बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इस्लामिक लीडर के मुअज़्ज़ज़ ख़ातीन व हज़रात, हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे और हमारी दुआ भी यही है कि अल्लाह करीम आपको खैर व आफ़ियत से रखे। प्यारे दोस्तों, इस्तिखारा एक मसनून अमल है जिसका तरीका और दुआ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अहादीस में मनकूल है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि अजमाइन को हर काम से पहले अहमियत के साथ इस्तिखारे की तालीम दिया करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा इकराम को इस्तिखारा का तरीका इस एहतमाम से तालीम फरमाते थे जैसे कुरान करीम की सूरत या आयत को हिफ्ज़ करवाया जाता है। इस्तिखारा परेशानियों से छुटकारा है। कोई भी उलझन हो, कोई भी परेशानी हो, इस्तिखारा करें। कारोबार करना चाहते हैं, समझ ना आ रहा हो कि कौन सा कारोबार करें, या शादी निकाह करना चाहते हों, कॉलेज में दाखिला करना चाहते हैं, समझ ना आ रही हो कि कौन से कॉलेज में दाखिला करें, या सब्जेक्ट लेने में दुश्वारी हो, बीमार हैं, मुसलसल इलाज से आफाका नहीं हो रहा, गर्ज के कोई भी परेशानी हो तो ये आसान तरीन इस्तिखारा का अमल ज़रूर करें। एक हदीस में जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला से इस्तिखारा का छोड़ देना और ना करना इंसान के लिए बदबख्ती और बदनसीबी में शुमार होता है। इस्तिखारे के मानी हैं खैर तलब करना, यानी अपने मामले में अल्लाह से खैर और भलाई की दुआ करना। इस्तिखारे के बाद असल चीज़ दिल का रुझान है, जिसमें ख्वाब का नजराना ज़रूरी नहीं है। जिस तरफ दिल माइल हो उसी में खैर समझना चाहिए। इस्तिखारे की हकीकत यह है कि इस्तिखारा एक दुआ है। इस्तिखारे के ज़रिए बंदा खुदा ताला से दुआ करता है कि मैं जो कुछ करूं उसी के अंदर खैर हो, और जो काम मेरे लिए खैर ना हो वो करने ही ना दीजिए। और इस्तिखारा जिसे खुद किया जाता है दूसरे से भी कराया जा सकता है, लेकिन बेहतर यह है कि खुद इस्तिखारा किया जाए। इस्तिखारा के लिए शरीयत इस्लाम ने तो कोई ऐसी शर्त नहीं लगाई कि इस्तिखारा गुनाहगार इंसान ना करे, कोई वली अल्लाह करे। जो शर्त शरीयत ने नहीं लगाई तो आप अपनी तरफ से इस शर्त को ना बढ़ाएं, खुद इस्तिखारा करें, क्योंकि इंसान कितना ही गुनाहगार क्यों ना हो, बंदा तो अल्लाह ही का है, और जब बंदा अल्लाह से मांगेगा तो जवाब ज़रूर आएगा। जिस ज़ात का ये फरमान हो कि मुझसे मांगो मैं दुआ कबूल करूँगा, तो वो ज़ात तो ऐसी है कि शैतान जब जन्नत से निकाला जा रहा था तो इस वक्त शैतान ने दुआ की थी, तो अल्लाह ताला ने इसकी दुआ को कबूल फरमाया। तो जो शैतान की दुआ कबूल कर रहा है, क्या वो हम गुनाहगारों की दुआ कबूल ना करेगा? और जब कोई इस्तिखारा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्बाए सुन्नत के तौर पर करेगा, तो ये मुमकिन नहीं कि अल्लाह दुआ ना सुने, बल्कि ज़रूर सुनेगा और खैर को मुकद्दर फरमाएगा। अल्लाह की बारगाह में सबकी दुआएं सुनी जाती हैं। हाँ, ये ज़रूर है कि गुनाहों से बचना चाहिए ताकि दुआ जल्द कबूल हो। अहादीस मुबारका से मालूम होता है कि जिस शख्स की हाजत हो वो खुद इस्तिखारा करे, और सहाबा इकराम की ज़िंदगी से भी ये बात मालूम होती है कि वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपने कामों में मशवरा तो लेते थे, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस्तिखारा नहीं करवाते थे। हालांकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुक़द्दस कोई फ़र्दो बशर इंसान नहीं हो सकता, और इसी वक्त वही भी नाजिल होती थी जिसकी रोशनी में खैर और शर यकीनी तौर पर मालूम हो सकता था। लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा इकराम के वास्ते आने वाली पूरी उम्मत की तरबियत इस स्टेज पर फरमाई कि हर इंसान अल्लाह ताला से खुद ताल्लुक़ कायम करे, और मेहरबान रब से हर शख्स अपनी हाजत मांगने के साथ खुद ही खैर का दरख्वास्तगार हो। बहरहाल आपकी सहूलत के लिए आज इस्तिखारा का तरीका बता रहा हूँ। इसके मुताबिक आप खुद अपनी हाजात के लिए इस्तिखारा कर सकते हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसका तरीका जो साबित है, इसमें जो इस्तिखारा करने का जिक्र है, इस्तिखारा का मसनून तरीका ये है कि 2 रकत नफल नमाज पढ़ी जाए, सलाम फेर कर नमाज के बाद इस्तिखारा की वो मसनून दुआएं जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तलकीन फरमाई है। ये बड़ी अजीब दुआ है।
اللہ پاک کے نبی یہ دعا مانگ سکتے ہیں اور کسی کے بس کی بات نہیں۔ کوئی شعبہ زندگی کا اس دعا میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں چھوڑا ہے، ہر شعبے کا ذکر ہے۔ اس دعا میں اگر انسان اڑی چوٹی کا زور لگا لیتا تو بھی ایسی دعا کبھی نہ کر سکتا جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تلقین فرمائی۔ اگر کسی کو دعا یاد نہ ہو تو کوئی بات نہیں، دیکھ کر یہ دعا مانگ لیں۔ اگر عربی میں دعا مانگنے میں دقت ہو رہی ہو تو ساتھ ساتھ اردو میں بھی یہ دعا مانگیں۔ بس دعا کے جتنے الفاظ ہیں وہی اس سے مطلوب و مقصود ہیں۔ استخارہ کی مسنون دعا احادیث کی بڑی کتب بخاری اور ترمذی میں بھی موجود ہے۔ آپ کی آسانی کے لیے ایک بار استخارہ کی دعا کو تلاوت کیے دیتے ہیں۔ اللہم انی استخیرک بعلمک واستقدرک بقدرتک واسألک من فضلک العظیم فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري وعاجله وآجله فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري وعاجله وآجله فاصرفه عني واصرفني عنه واقدر لي الخير حيث كان ثم أرزني به۔ ناظرین اکرام، یہ دعا پڑھتے ہوئے جب حاضہ الامر پر پہنچیں تو دونوں جگہ اس کام کا دل میں دھیان جمائیں جس کے لیے استخارہ کر رہے ہیں، یا دعا پوری پڑھنے کے بعد اس کام کو ذکر کریں۔ دعا کے شروع اور آخر میں اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا اور درود شریف بھی ملا لیں، اور اگر عربی میں دعا نہ پڑھی جا سکے تو اردو یا اپنی مادری زبان میں اس مفہوم کی دعا مانگیں۔ لہٰذا جس صورت میں آپ جس امر کے بارے میں بھی استخارہ کریں، استخارہ کے بعد دل کے میلان کو دیکھیں، جس طرف دل کا رجحان ہو اسی میں خیر سمجھیں۔ واضح رہے کہ استخارہ کی وجہ سے کسی امر کا کرنا یا نہ کرنا لازم اور ضروری نہیں ہو جاتا۔ نیز استخارے کے ساتھ ساتھ اہم امور میں مشورہ بھی مسنون ہے۔ انسان کی سعادت اور نیک بخشی ہے کہ اپنے کاموں میں استخارہ کرے، اور بدنصیبی یہ ہے کہ استخارہ کو چھوڑ بیٹھے، اور انسان کی خوش نصیبی اس میں ہے کہ اس کے بارے میں کیے گئے اللہ کے ہر فیصلے پر راضی رہے۔ استخارہ کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ انسان فرشتہ صفت بن جاتا ہے۔ استخارہ کرنے والا اپنی ذاتی رائے سے نکل جاتا ہے اور اپنی مرضی کو خدا کی مرضی کے تابع کر دیتا ہے۔ استخارہ میں سوال جیسا بھی ہو جامع اور واضح جواب ضرور ملتا ہے۔ یہ عمل کامیاب بھی ہے، لاجواب اور آسان بھی ہے۔ بس استخارہ میں جو حکم ملے اس کے مطابق عمل کیجیے، کبھی زندگی میں ناکام نہیں ہوں گے۔ بہتر یہ ہے کہ استخارہ 3 سے 7 دن تک پابندی کے ساتھ متواتر کیا جائے۔ اگر اس کے بعد بھی تذبذب اور شک باقی رہے تو استخارہ کا عمل مسلسل جاری رکھیں جب تک کسی ایک طرف رجحان نہ ہو جائے، کوئی عملی اقدام نہ کریں۔ اس موقع پر اتنی بات سمجھنی ضروری ہے کہ استخارہ کرنے کے لیے کوئی مدت متعین نہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے جو 1 ماہ تک استخارہ کیا تھا تو 1 ماہ بعد آپ کو شرح صدر ہو گیا تھا۔ اگر شرح صدر نہ ہوتا تو آپ آگے بھی استخارہ جاری رکھتے۔ لہٰذا آپ بھی اس استخارہ کی دعا کو ضرور یاد کریں تاکہ اپنی دعاؤں میں اس عظیم دعا کو بھی آپ آسانی سے پڑھ کر دنیا و آخرت میں کامیابی حاصل کر سکیں۔
اور آخر میں آپ سے مؤدبانہ ریکویسٹ ہے کہ اپنی نیک دعاؤں میں بندہ ناچیز کو بھی یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔